आतिफ साहब, आज जिस टॉपिक पे मैंने सोचा कि इतने बहुत सारे टॉपिक हैं, आपसे शायरी सुनी जाए, आपसे बात की जाए, क्या क्या किया जाए, तो एक टॉपिक जो आज दमादम मस्त कलंदर पाकिस्तान में शुरू हो चुका है, यानी कि ऐसे गुत्थम गुत्था सब, और जो सिचुएशन है वो पता नहीं हाथ से निकल जाएगी या हाथ में रहेगी और किसके हाथ से निकलेगी। तो हम आज बात करते हैं कि जो नई खबर है वो ये है कि अब जो चीफ जस्टिस साहब हैं, उनके ऊपर कहा जा रहा है कि उनको रिजाइन कर देना चाहिए। और ये जो डिमांड है वो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ की तरफ से आई है, जिसमें उन्होंने कहा है अदालतें कौमों को बहरानों से निकालती हैं, ना कि बहरानों में धकेलती हैं। और दूसरी तरफ मरियम नवाज पीएमएलएन की जो हैं लीडर, वो ये कह रही हैं कि रिजाइन कर देना चाहिए। तो पीपल्स पार्टी जो है उसकी तरफ से भी हमें कुछ इसी तरह का मैं देख रही थी कि कुछ देर पहले कोई ऐसी बात सामने नजर आई। आप कैसे देख रहे हैं, हम इस इतने बड़े क्राइसिस से कैसे निकलेंगे? क्या चीफ जस्टिस रिजाइन कर देंगे? देखिए, जब भी किसी भी अदालत में किसी भी जज या जजों के किसी ग्रोह या टोले पर या जजों के किसी बेंच पर जानिबदारी का इल्ज़ाम लग जाए, यानी देखिए, इंसाफ का बुनियादी उसूल ये है कि जो मुनसिफ है वो गैर जानिबदार होगा। अगर वो किसी भी फरीक की तरफ उसका झुकाव हो या परसेप्शन हो या तासुर हो, तो इंसाफ की शफाफियत का बुनियादी उसूल उस पर चूंकि ज़र पड़ती है, इसलिए ऐसी सूरत में चीफ जस्टिस को मुकदमा उससे अलग हो जाना चाहिए। देखिए, मामला यह है कि बहुत सारे लोग आपको कहते हुए नजर आएंगे कि तो बहुत सादा सी बात है, असम्बलियां टूटी हैं तो 90 दिन में इंतखाबात होना चाहिए, कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है। लेकिन मसला यह है कि जब भी आईनी तावीलात में या आईनी तशरीह में कोई अभाम पैदा हो जाए, या जब फ्रीक कहे कि इस बारे में किसी एक जज की या किसी एक छोटे बेंच की बजाय पूरी सुप्रीम कोर्ट से इसका फैसला देना चाहिए। देखिए, प्रॉब्लम ये हो रहा है, दो राय हैं यहाँ पर। एक राय ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि असम्बली टूटेगी तो 90 दिन में इंतखाबात होंगे, ये है एक राय। दूसरी राय ये है कि पाकिस्तान में आज तक कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के इंतखाबात अलग अलग नहीं हुए हैं। अगर ये इंतखाबात होते हैं तो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियों की जो मुद्दत है उसमें, और कौमी असम्बली बलूचिस्तान और सिंध असम्बली की मुद्दत में फ़र्क आ जाएगा। इसका मतलब है कि हमेशा KPK और पंजाब के इंतखाबात कौमी असम्बली और सिंध असम्बली और बलूचिस्तान असम्बली से पहले हुआ करेंगे। इसका मतलब है कि पंजाब और KPK हमेशा ही ये तय कर दिया करेंगे कि कौमी असम्बली में कौन जीतेगा, क्योंकि वो वहाँ से वो असरअंदाज हो जाएंगे। तो कहने का मुद्दा यह है, दूसरा मौक़िफ़ ये है कि ऐसा नहीं होना चाहिए। अब एक सूरत हाल तो ये हो सकती है कि तमाम असम्बलियों के इंतखाबात अब होना चाहिए। मेरी राय में तमाम असम्बलियों को तहलील करके सबके इंतखाबात अब एक साथ हो जाना चाहिए, क्योंकि मैंडेट की ज़रूरत है। इस वक्त कौमी असम्बली में अब भरपूर नुमाइंदगी मौजूद नहीं है। लेकिन अगर कौमी असम्बली में और या हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि अता बंदियाल और ये 3 रुकनी बेंच, जिस पर मुसलसल ये इल्ज़ाम लग रहा है कि वो PTI और इमरान खान की तरफ उसका झुकाव है, अगर ऐसा है तो इनको उसूली तौर पर भी, और अगर वो ये समझते हैं कि ये आइन बहुत वाज़ेह है, तो भी सुप्रीम कोर्ट के सारे जजों की तरफ से ये फैसला आना चाहिए था। अगर आता तो ये कंट्रोवर्सी बनती नहीं, ये बहरान पैदा ही ना होता। ये बहरान पैदा ही इसलिए हुआ है कि चीफ जस्टिस ने जानिबदारी का मुजाहरा करते हुए इंसाफ के बुनियादी उसूलों को तोड़ते हुए ये काम किया है। पहला उसूल याद रखिए, कॉन्स्टिट्यूशन की प्रोटेक्शन से भी पहला उसूल ये है कि आपने जो इंसाफ का बुनियादी आलमी उसूल है, आलमगीरी उसूल है, वो ये है कि इंसाफ में इंसाफ का तासुर कायम रहना चाहिए। वही तोड़ दिया इस बेंच की वजह से। जी, क्या आपका ये कहने का मकसद ये है कि उनसे बार बार ये इस्तदा की गई और एक पार्टी के अलावा बाकी जितनी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनकी तरफ से कहा गया कि आप फुल बेंच बनाएं, क्योंकि हमारा ट्रस्ट का इशू है, तो आप फुल बेंच। उन्होंने फुल बेंच नहीं बनाया, सिर्फ वही जो 3 जजेस थे उन्हीं ने फैसला दिया। इस बिना पर आप कह रहे हैं कि ये जो है जाहिर है कि इंसाफ पर मबनी फैसला नहीं है। लेकिन इसी के साथ जब इसका जवाब दीजिए तो ये भी बताइए कि फवाद चौधरी साहब ने ये भी फरमाया है कि जब फैसले हो जाते हैं और जजेस कोई गलत फैसला कर देते हैं तो ऐसा नहीं होता कि उसके बाद हम उनका जो है उनके पीछे पड़ जाए और उनसे कहें कि नहीं, इनको निकाल। नहीं, इसका आसान तरीका है। देखिए, कानून कहीं भी ऐसा नहीं होता कि डेड लॉक कर दे। कानून ये कहता है कि अगर ऐसा मामला हो जाता है
تو آپ نظر ثانی کی اپیل کر کے فل کورٹ کا آپ استدعا کر سکتے ہیں. دیکھیے نا، مسئلہ یہ ہے کہ فل کورٹ نہ بنانے کی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں، آپ یہ بتائیے. اگر یہ واقعی جس طرح ہمارے پی ٹی آئی کے دوست کہہ رہے ہیں کہ 90 دن میں انتخابات، تو بہت سادہ سی بات ہے. تو بھائی اگر سادہ سی بات ہے تو یہ سادہ سی بات فل کورٹ کی طرف سے آنی چاہیے نا. یہ 3 ججوں جن کے اوپر بار بار الزام لگ رہا ہے، ان کی طرف سے کیوں آ رہی ہے؟ یہ ہے بنیادی معاملہ. دیکھیے پھر سمجھ لیجیے، غیر جانبداری یہ ہے کہ کسی بھی جج یا گروہ پر جانبداری کا الزام نہیں لگنا چاہیے، کیونکہ پھر وہ انصاف نہیں ہے. اگر وہ انصاف نہیں ہے تو پھر تو بنیادی کلیہ ہی خراب ہو جائے گا. تو اس لیے میرے خیال میں عطا بندیال نے اور ان کے ساتھ یہ ان تینوں ججوں نے، جو کل ملا کے تینوں ججوں نے، انہوں نے بنیادی اصول یہ خراب کر دیا ہے کہ انہوں نے جو واضح چیز تھی اس کو بھی مبہم بنا دیا ہے. ایک جو چیز بقول پی ٹی آئی کے لوگوں کے 90 دن میں انتخابات بڑا کرسٹل کلیئر ہے، تو کرسٹل کلیئر کو انہوں نے متنازع بنا دیا ہے. ٹھیک، تو کیا آج تک پاکستان میں ایسا ہوا ہے کہ کسی سے کہا گیا ہو کہ آپ ریزائن کر دیں، اس نے ریزائن کر دیا ہو، اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ اب وہ ریزائن نہیں کریں گے تو یہ کرائسس بہت زیادہ بڑھے گا؟ دیکھیں 3-4 چیزیں ہیں. بنیادی طور پر میری ذاتی رائے یہ ہے کہ عطا بندیال بے شک ریزائن نہ کریں، لیکن وہ فل کورٹ اس کی ترتیب کریں، یہ ضروری ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر وہ نہیں کرتے تو سپریم جوڈیشل کونسل والے راستے سے حکومت کو وہ راستہ بھی موجود ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ، اور اگر وہ نہیں تو پھر حکومت کو غلط فیصلہ ہے تو بھی مان لینا چاہیے. بات یہ ہے کہ اگر کسی بھی جمہوریہ کے اندر آپ کو یہ خیال رکھنا ہوگا کہ اگر آپ عدالت کی بات نہیں مانتے تو وہ پھر اس کا مطلب ہے کہ پھر آپ کی بات بھی نہیں مانی جائے گی. یعنی کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریسیز میں کانسٹیٹیوشن سپیریئر ہوتا ہے، کانسٹیٹیوشن کے نیچے ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں، اور ان ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز کی ساری طاقت کانسٹیٹیوشن سے نکل رہی ہوتی ہے. اگر آپ کسی ایک ادارے کو کانسٹیٹیوشنلی کام کرنے والا ادارہ ہے، اس کے احکامات ماننے سے انکار کر دیں گے تو آپ بھی احکامات نہیں دے پائیں گے، تو پھر تو ایک مکمل انارکی ہو جائے گی. تو یہ 2 راستے ہیں، یا تو عطا بندیال جھکاؤ کا مظاہرہ کریں، لچک کا مظاہرہ کریں، یا پھر حکومت لچک کا مظاہرہ کرے. اور تیسرا راستہ یہ ہو سکتا ہے کہ حکومت پھر ساری اسمبلیاں تحلیل کر دے اور عام انتخابات کی طرف چلی جائے. ٹھیک، اچھا، اب اسی میں سے ایک اور سوال، وہ یہ ہے کہ ہم نے یہ ساری بات کر، ایک جو یہ بات کی گئی کہ غلط فیصلہ ہو بھی جائے تو یہ تو بذات خود ایک بڑی عجیب سی مجھے بات لگی کہ غلط فیصلہ ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ ان کے پیچھے پڑ جائے، یعنی غلط فیصلے ہو سکتے ہیں اور ہوتے ہیں. تو اس میں جب ہم تھوڑا سا ہم باہر نکلتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے ہمسایہ کنٹریز ہیں، اگر ہم انڈیا کی مثال، وہاں پہ سو موٹو کا مطلب کہیں پتہ نہیں کبھی کوئی ذکر ہوتا ہوگا، اور پھر اس کے علاوہ وہاں کے ہم نہیں دیکھتے کہ اس طرح کے کرائسس ہمیں نظر آئے. کیا وجہ ہے کہ وہ اس میں اتنا آگے چلے گئے کہ ان کی کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے، مسائل نہیں ہے، ہمارے اتنے زیادہ مسائل ہیں اس کی ابھی وجہ تک؟ یہ ہے کہ ہمارے ہاں عالیہ شروع سے جو ایک تو کانسٹیٹیوشن اس کو کھڑے نہیں ہونے دیا گیا. دوسرا یہ ہے کہ جتنے بھی کانسٹیٹیوشنل ادارے ہیں ان کو معلوم ہی نہیں ہے کہ ان کی کانسٹیٹیوشنل باؤنڈری کیا ہے. یاد رکھیے کہ مقننہ کا ایک کام ہے، یعنی جو لیجسلیچر ہے، اسی طرح عدلیہ کا ایک کام ہے، اسی طرح انتظامیہ کا ایک کام ہے. یہ ادارے، یہ 3 بنیادی ادارے ہوتے ہیں کسی جمہوریہ میں. پھر چوتھا ادارہ آپ میڈیا کو کہہ سکتے ہیں. معاملہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو عدلیہ ہے یہ انتظامیہ بننے کی کوشش کرتی ہے، جو انتظامیہ ہے یہ عدلیہ بننے کی کوشش کرتی ہے، جو مقننہ ہے اس کو کسی جگہ پر نہیں رکھا جاتا. تو ایسے نہیں ہوتا. آپ کو تمام کے تمام اداروں کو ان کی کانسٹیٹیوشن لمٹس کے اندر رہنا پڑے گا. ہمارا مسئلہ یہ کہ ہمارے ہاں جو کبھی ملٹری مارشل لا لگ جاتا ہے، کبھی جوڈیشل مارشل لا لگ جاتا ہے، کبھی ثاقب نثار آ کے سو موٹو لے کے وہ انتظامیہ کا کام شروع کر دیتے ہیں. تو پرابلم یہ کہ کہیں نہ کہیں تو ان کو روکنا پڑے گا نا کہ یہ کام آپ کا نہیں ہے. جس طرح فوجیوں کو آپ نے روکا ہے، اسی طرح آپ کو ججوں کو بھی روکنا پڑے گا. اسی طرح آپ کو جو بیوروکریٹس ہیں ان کو بھی روکنا پڑے گا کہ آپ انکانسٹیٹیوشنل یہ کام نہیں کر سکتے، نام ہونے دیں گے. عاطف صاحب، آپ نے اپنا چینل دوبارہ سے ایکٹیویٹ کیا ہے. ویورز کو بھی ہم بتا دیں کہ عاطف توقیر صاحب بہت ہی زبردست ایک چینل چلاتے ہیں، اور بیٹھک کے نام سے، اور ویسے تو عاطف توقیر کے نام سے ہی وہ چینل ہے. میں بلکہ اپنے اس ویڈیو کے پن بھی کر دوں گی کامنٹ میں کہ آپ کے چینل کا جو لنک ہے اس کو، تاکہ جو بھی دیکھنا چاہے. اور پہلے تو آپ زیادہ جو ہمارے ہے تو وہ یہ ہوتا نا ابھی عالیہ جی ہوتا یہ ہے کہ اگر آپ یوٹیوب پہ کچھ عرصے تک نہیں ہوتے تو پھر یوٹیوب آپ کو دکھانا ہی بند کر دیتا ہے. تو میں چونکہ 1.5 سال تک میں تھا نہیں، تو میں نے دیکھا کہ وہ جو میں ابھی ویلاگ کر رہا تھا تو حیران کن طور پر کوئی 100 اور 200 تک
तो उसकी भी परमिशन चली गई थी। यूट्यूब जो फेसबुक है उस पर तो ज़ाहिर है मैं अच्छी खासी वो है, जी, लेकिन जी, यूट्यूब जी, पर तो मुझे दोबारा से करना पड़ेगा, लेकिन खैर हो जाएगा। लेकिन अब बिल्कुल मैं हम वंस अगेन वेलकम करते हैं यूट्यूब पे आप आए हैं और हम चाहेंगे पहले तो आप सिर्फ यानी अदब पे, लिटरेचर पे और सोशल टॉपिक्स पर, फिर इंडिया के साथ आपने मिलके बड़े से प्रोग्राम किए, आपका बहुत मर्तबा गए हैं इंडिया, है ना? बहुत दफा हुँ। गए हैं ना? हाँ, कितनी बिल्कुल, दफा बिल्कुल जा बहुत। चुके? अभी मैं जनवरी में दोबारा जाना है मुझे जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल के लिए। वहाँ अच्छा, दिल्ली में भी आना होगा। हाँ, वो तो मैं जाता रहता हूँ। शायर हैं वाह! क्योंकि शायरों के तौर पर तो मुझे बहुत सारा जाना ही होता है। मुझे यानी साल में 1 दफ़ा हिंदुस्तान मुझे जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल के लिए अभी मुझे कलकत्ता में जाना था। कलकत्ता में जश्न-ए-उर्दू था उसके लिए भी, लेकिन इस दफ़ा मैं जा नहीं पाया। लेकिन जनवरी में मैं जयपुर में भी और दिल्ली में भी और शायद कलकत्ता में भी जाऊँगा। लकी यू, आप दिल्ली जाने की बात-बात करते हो और चले भी जाते हैं, तो इस मर्तबा जब आप वापस आएँ तो मेरे लिए दिल्ली का इन्विटेशन लेकर आइएगा हाँ, कि तो मैं आपको जाऊँ इस बिल्कुल मर्तबा। एकलव्य न्यूज इंडिया, अंतर्राष्ट्रीय खबरों का मंच।